बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आमिर भट्ट और आप देख रहे हैं दी ओपिनियन। आपको खुशामदीद कहता हूं अपने इस न्यू चैनल में, और न्यू यूट्यूब चैनल है हमारा। नाज़रीन, आज हमारा जो मौजू है, और आपने थंबनेल से भी देख लिया होगा कि असल में आज हम किस मौजू के ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, पिछले दिनों हमारे प्यारे नबी अस्सलातु वस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हाके फ्रांस में बनाए गए, उस पर पूरी दुनिया में मुस्लिम उम्मा का जो रद्द अमल है। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि मैंने थंबनेल पर जो बताया कि गुस्ताखाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में भी हैं। आशिक़े रसूल पैसे लेकर अपने आप को आशिक़ाने रसूल भी कहते हैं। नाज़रीन, बड़ा खूबसूरत बयां किया राहत अंदवरी ने, जो कि इंडिया के बड़े मशहूर मुस्लिम शायर हैं। वो कहते हैं कि ज़मज़म व कौसर तस्नीम नहीं लिख सकता, ज़मज़म व कौसर तस्नीम नहीं लिख सकता, ये कल्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम नहीं लिख सकता। मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूं राहत, मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूं राहत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की मीम नहीं लिख सकता। तो नाज़रीन, मैं एक बड़ा गुनहगार नाचीज़ बंदा हूं, ना तो मैं कोई आलम हूं, ना कोई तज्जिया नगार हूं। नाज़रीन, जो फ्रांस में हुआ उसका रद्द अमल पूरी दुनिया में देखा गया, और मुसलमानों ने बता दिया कि जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कोई अटैक करता है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी तरीके से नाउज़ बिल्लाह बेहुर्मती करने की कोशिश करता है, तो हम शिया हो सकते हैं, सुन्नी हो सकते हैं, वहाबी देवबंदी हो सकते हैं। पर जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए हम लोग सब एक होकर मुसलमान हो जाते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि इस्लामाबाद पे एक जुलूस, एक रैली निकाली गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में, उन हकों के खिलाफ फ्रांसीसी एम्बेसी के सामने कंटेनर्स लगाकर जिस तरह मुसलमानों के वकार को मौजूदा हुकूमत ने मजरूह किया, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत ही घटिया और बहुत ही घिनौना काम था इस मौजूदा हुकूमत का। इमरान खान साहब, आप कहते हैं कि मैंने एक अरसा यूरोप में गुजारा, जितना मैं इनको जानता हूं कोई नहीं जानता। हाँ साहब, आपसे पहले के लोग यूरोपियन कंट्रीज में रह रहे हैं, आपसे पहले के लोग जो आपके प्रस्तार भी हैं यूरोपियन कंट्रीज में बॉर्न है और वहीं पे ग्रो अप हुए हैं, वहीं पे जवान हुए हैं, वो इन लोगों को बड़ी अच्छी तरीके से जानते हैं। ये लोग पैसे हैं, इन लोगों का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं। आपने वजह फरमाया यूनाइटेड नेशन की एक स्पीच में, पहली स्पीच में आपने में, कि हमें इनको बताना होगा कि हमारे लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ताजीम है वो कितनी अहम है, उनकी अहमियत
हमारे लिए कितनी अहम है। तो खुद साहब ये चीज उनको बताई जाती है जिनको पता ना हो, और जिनको पता हो कि मुसलमान इस चीज पर मर मिटेंगे तो वो ये हरकत ऐसी करेंगे। अगर आप कहें कि उनको नहीं पता तो ये झूठ है। क्यों? कि अगर उनको नहीं पता तो वो कभी ऐसी हरकत ना करते। उनको पता है कि हम ऐसी हरकत करेंगे तो मुसलमानों का खून जो है वो उबलेगा और वो रोडों पर निकलेंगे, वो इंतशार भी फैलाएंगे, वो अपने आका के लिए हर तरह की कुर्बानी भी देंगे। तो नाज़रीन, मैं समझता हूं कि ये बड़ा ही एक घटिया काम था मौजूदा हुकूमत की तरफ से आंसू गैस और लाठीचार्ज करना, और मैं समझता हूं बड़ा घटिया काम था उन लोगों का भी जिन्होंने इसको पुरअज़म रैली को, मैं समझता हूं कि जिन्होंने पुरअज़म रैली को जानबूझकर इंतशार की तरफ लेकर गए, कंटेनर गिराए गए, पथराव किया गया। मैं समझता हूं अगर ये वाकई ही पुरअमन रैली होती तो शायद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये हरकत ना करनी पड़ती। क्यों? कि हमारा दीन, हमारा इस्लाम हमें बताता है कि मिनॉरिटी की रिस्पेक्ट कैसे करनी है। हमारा दीन, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि मिनॉरिटीज को उनके हकूक कैसे देने हैं। नाज़रीन, ये बात मैं आपसे जो कर रहा हूं कि पहले मैं ये समझता हूं कि हुकूमत की नाअहली कि उन्होंने कंटेनर लगाकर इनके रास्ते बंद किए। उनको चाहिए था एम्बेसी के सामने फोर्स को खड़ा कर देते, और हमारी एजेंसीज माशाल्लाह दुनिया की नंबर 1 एजेंसीज में शामिल होती है। उनको पता होना चाहिए था कि कौन से इंतशार पसंद इस रैली में आएंगे और इंतशार फैलाएंगे और मुल्क की बदनामी बनेंगे। ये तो बात हो गई आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाकों के ऊपर जो पूरी दुनिया में रद्द-ए-अमल आया। नाज़रीन, इसका बाइकाट लाजमी करें, इन प्रोडक्ट्स का बाइकाट लाजमी करें, क्योंकि ये लोग पैसे से प्यार करते हैं, इनका कोई ताल्लुक मजहब से नहीं है। नाज़रीन, ये मेरी अपनी एक कैलकुलेशन है। मैं समझता हूं कि अगर मैं अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करता तो मैं कभी भी अपने मोहल्ले या शहर के बुजुर्गों की इज्जत नहीं करूंगा। अगर मैं नाफरमा बरदार हूं अपने माँ बाप का, और बाहर जाके बड़ों का भी नाफरमा बरदार ही रहूंगा। क्यों? कि मेरे में फर्मा बरदारी वाली कोई चीज नहीं होगी। यही चीज है यूरोपियन कंट्रीज में। ये लोग, इनको रिलीजन का पता ही नहीं, रिलीजन चीज क्या है, इनको मजहब का पता ही नहीं, मजहब चीज क्या, मतलब होता क्या, इनको इसके मानी नहीं आते। ये इन लोगों ने हमारे नबी ईसा अलैहिस्सलाम जो थे उनके ऊपर भी, उनके भी हाके बनाए। अभी भी इनकी, आप चले जाए चर्च में, आप इनकी इबादत गाहों में चले जाए, आपको वहां पर स्टैचू नजर आएंगे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के। ठीक है, क्योंकि उनकी सीरत को हर बंदा जानता है, लेकिन उनको किसी ने देखा नहीं है कि वो किस तरह के थे, वो कितने हसीन थे, कितने खूबसूरत थे। ये हम उनके अमाल से अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितने खूबसूरत और अजीम नबी थे। अजीम थे तो अल्लाह ताला ने आपको किताब से नवाजा। अल्लाह ताला ने हर नबी को किताब अता नहीं की। यहां पर यूरोप में कई लोग ऐसे हैं क्रिश्चियनिटी में जिनको यह भी नहीं पता कि मुसलमानों की किताब जो बाइबल है उसका भी मुसलमानों के साथ कोई ताल्लुक है। वो भी मुसलमानों की इस्लामिक किताब है। वो बाइबल जो पहली किताब यहां पर इस दुनिया पर नाजिल की गई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दी गई, मैं उस बाइबल की बात कर रहा हूं। आजकल तो आपको बहुत सी बाइबल मिलेगी, उसको उल्ट पुल्ट करके पता नहीं क्या क्या उसमें लिख दिया गया है। तो नाज़रीन, ये वो लोग हैं जो अपने दीन की भी कदर इज्जत नहीं करते। वो आपकी या हमारे दीन की इज्जत क्या करेंगे? ये सिर्फ पैसे के पुजारी हैं। अब आ जाए रबीउल अव्वल
रबीउल अव्वल जो कि 12 रबीउल अव्वल को हम वलादत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं नाज़रीन, और बड़े जोश और खरोश के साथ मनाते हैं। अब मैं जो बात करने जा रहा हूं बड़ा गौर से सुनिएगा और आपको समझ आएगी मेरी बात की कि मैं जो बात आपको बताना चाहता हूं या जो बात आपसे मैं कर रहा हूं उसमें कितनी सदाकत है। हम पर सुन्नियों पर मेरा भी माशाल्लाह ताल्लुक अहले सुन्नत वल जमात के खानदान से है, लेकिन मेरी एक समझ से बाहर बात है। मैंने बड़ा अरसा अपने शहर वजीराबाद में बड़े जोश और खरोश के साथ मैं खुद जश्न ईद मिलादुन नबी मनाता रहा है। नाज़रीन, मैं ये समझता हूं कि गलियां बाजार सजाने कोई कबाहत नहीं है, लेकिन कभी हमने ये भी सोचा कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक बनकर गली बाजार सजाते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नहीं मानते। हम अल्लाह को अपना रब मानते हैं, लेकिन हम अल्लाह की एक नहीं मानते। नाज़रीन, बात वहीं पर वापस लेकर आऊंगा गलियां और बाजार सजाने की। उसी गली बाजार में और वही लड़के जो काम कर रहे होते हैं, मजदूर टाइप लोग होते हैं, उनका निचले घरानों से ताल्लुक होता है, मिडिल क्लास से भी मिडिल क्लास घरानों से कईयों का ताल्लुक होता है। उन बेचारों के अपने घर में शायद उस दिन खाने के लिए कुछ ना हो, लेकिन उनकी चाहत और उनकी खुशी ऐसी होती है कि वो गलियां और बाजार सजाने में मसरूफ होते हैं। ये तो हो गया एक अंधा इश्क, और इसमें कोई शक नहीं है हमारा इश्क वाकया ही अंधा हो जाता है जब हमारे सामने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे से इश्क करना ऐसा कोई आसान काम नहीं है। मेरे से इश्क करने के लिए आपको सब कुछ दुनिया का छोड़ना पड़ता है। तो नाज़रीन, ये तो होगी एक इश्क की बात कि हम अल्लाह ताला और उसके नबी के इश्क में इतने गुम हो जाते हैं, इतने गुम हो जाते हैं, हम हर चीज भूल कर गलियां बाजार सजाते हैं, और उसी गली में, उसी बाजार में, उसी मोहल्ले में कई घर ऐसे भी होते हैं जिनके घर में एक वक्त की रोटी नहीं होती। हम लाखों के करोड़ों के नाश्ते उस दिन करवाते हैं सड़कों के ऊपर, हम लाखों का लंगर तकसीम करवाते हैं, हम लाखों करोड़ों रुपया एक दिन 12 रबीउल अव्वल को इस खुशी में उड़ाते हैं कि हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश हो जाए। अगर यही देगे पकाकर गलियों में तकसीम करने की बजाय और यही देगे और नाश्ते बनाकर सड़कों पे तकसीम करने की बजाय हम अपने ही मोहल्ले में, अपने घर में अपने इज़्ज़ो-कारब को देखें। मैं अपनी बात करता हूं कि अगर मैं सुबह ये अज़म रखता हूं कि मैंने 2 लाख रुपए का नाश्ता सुबह तकसीम करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में, तो मुझे चाहिए कि अपने घर में देखें, अपने गरीब बहन भाइयों की तरफ देखें, अपने गरीब दोस्त यारों की तरफ देखें, अजीज़ो-कारब की तरफ देखें, मोहल्लेदारों की तरफ देखें, शहरदारों की तरफ देखें। अगर तो वो सुखी हैं, अगर तो वो आराम से एक वक्त की रोटी खा रहे हैं, तो फिर तो मैं लगा दूं ये पैसे, कोई मसला नहीं है। तो अगर मेरे अपने घर में, अगर मेरे अपने अजीज़ो-कारब, मेरे अपने मोहल्ले में, मेरा अपना हमसाया, मेरे अपने शहरदार एक वक्त की रोटी नहीं खा सकते, तो मैं वो 2 लाख रुपया उन घरों तक पहुंचाऊं जो कम से कम 1 माह, 1 दिन, 1 हफ्ता खुशी के साथ गुजार सके। कई बहन भाई ऐसे भी होंगे जो ला इलाज होंगे, उनका इलाज नहीं हो रहा होगा, उनके पैसे नहीं उनके पास होंगे, लेकिन हम चंदे इकट्ठे करके, ये काम करके एक दिन के लिए लाखों करोड़ों रुपये हम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी के लिए लगाते हैं। लेकिन हम भूल जाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती जो है
وہ کس حال میں ہے. لیکن میری آپ سے گزارش ہے کہ خدارا یہ جو پیسہ آپ لگاتے ہیں یہی پیسہ ہر سال اکٹھا کر کے کسی غریب کو کام شروع کروا دیں. میں تو یہ دیکھتا ہوں جب تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے تو ملک میں غربت ہے ہی نہیں ہے، کیونکہ غریب جو ملک ہے وہ اتنا پیسہ کیسے ایک دن میں اڑا دیتے ہیں. اب میری بات کو سننے والے کئی تو کہیں گے جی ٹھیک ہے، کئی سمجھیں گے جی یہ واپی ہے، یہ فلاں ہے، یہ وہ ہے، کیونکہ ہر بندہ میری بات سے ایگری نہیں ہوگا. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ جشن نہ منائیں، خوب منائیں. جشن منانے کا بھی طریقہ ہے. مسجدوں میں محفل کروائیں، ان محافل میں جا کر شکرانے کے نفل پڑھیں، صلاۃ و سلام پر درود بھیجیں، نعتیں پڑھیں، ان کی شان بیان کریں. ہمارے علماء کرام ان کے بارے میں ہم لوگوں کو مزید بتائیں جو ہمیں نہیں پتا کہ میرے آقا کیا تھے، وہ کیا چاہتے تھے. اس دن اگر ہم اپنے آپ کو عبادت میں گزاریں تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوں گے. اس دن کو ہم عاجزی کے ساتھ گزاریں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ لوگوں نے اس دن میں بھی نعوذ باللہ شراب پی ہوتی ہے اور بگڑے ڈال رہے ہوتے ہیں. اپنی آنکھوں سے دیکھا میں نے. پہاڑیاں بچے شوق سے لگاتے ہیں. میں اپنے شہر کی بات کرتا ہوں، انہی پہاڑیوں کے اوپر گانے چل رہے ہوتے ہیں، کوئی روکنے والا نہیں ہوتا ان کو. ایون یہاں تک کہ ان کے ماں باپ، ان کے محلے دار، ان کے پاس سے گزرنے والے کوئی بڑا شخص بھی ان کو نہیں روکتا. مجھے بڑی چیز یاد ہے کہ میں ایک دفعہ بلوچی گڑھ نمبر 1 سے گزرا تو ایک پہاڑی لگی ہوئی تھی اور اس کے اوپر گانے چل رہے ہیں اور ساتھ ڈانس ہو رہا ہے. میں نے موٹر سائیکل کھڑی کی، میں نے اس بچے کو پوچھا، میں نے کہا بیٹا آج کیا ہے؟ بھائی جان جس نے عید میلاد نبی. میں نے کہا بیٹا کوئی قوالی لگاؤ، کوئی تلاوت لگاؤ، کوئی نعت لگاؤ، آپ کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہو. پیار سے اس کو سمجھایا. اس نے کہا جی مجھے اس نے کہا، اس نے کہا. میں نے کہا بیٹا جس نے بھی کہا آپ اس کو چھوڑ دو، گانے نہ لگاؤ. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں خود ایک سٹیپ آگے جا کر روکنا پڑنا چاہیے ایسے بندوں کو جو اس طرح کا کام کرتے ہیں جس سے دین ہمارا جو ہے اس کی بدنامی کا سبب ہم خود بنتے ہیں. ہمارے دین کے اوپر الحمدللہ کسی کی مجال نہیں ہے کوئی تہمت لگائے، کیونکہ یہ ایک واحد دین ہے جو 100% پیور ہے الحمدللہ. لیکن ہماری حرکتوں کی وجہ سے اس پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، ہماری اپنی حرکت کی وجہ سے اس کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا اسی ماہ میں ایک سیزن کے نام پر عاشقان رسول آتے ہیں جن کو میں سیزنل عاشقان رسول کہتا ہوں. مجھے شرم نہیں آتی کسی کا نام میں چھپا کے رکھوں. میں بالکل صاف گو ہوں، صاف بات کروں گا. ہمارے جتنے بھی نعت خوان حضرات ہیں، شہباز قمر افریدی، اس کے بعد کراچی والے، وہ ماشاءاللہ بڑی پیاری سی داڑھی ہے ان کی. مجھے کافی نعت خوان ہیں، مجھے نام نہیں اب سب کے آتے. میں معذرت کے ساتھ میرے ذہن میں نام نہیں آ رہے کہ شہباز قمر افریدی ہے، شاہد سم تھنگ ایسے کوئی نام ہے. نعت خوان ہے، بہت زیادہ نعت خوان ہے، آپ سب جانتے ہیں ان نعت خوان کو. تو ان کا جب نام آتا ہے اسٹیج کے اوپر ان کو کہا جاتا ہے الحجاج یا حاجی، عاشقان رسول. یہ وہ پتہ نہیں کیا کیا بنا کر ان کو پیش کیا جاتا ہے کہ وہ نذرانہ عقیدت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں گے. کوئی عاشق میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرنے کے لیے پیسے نہیں لیتا. ان کو میں کرائے کے عاشق کہتا ہوں. کوئی بندہ پیسہ نہیں لیتا. جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرنی ہے نا، ہمارے نبی آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اگر کسی نے بیان کرنی ہے تو وہ ہمارے علماء کرام ہیں.
وہ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ میرے آقا کی شان کیا تھی، میرے آقا کی شان کیا ہے۔ اگر کسی نے میرے آقا کی شان کو پڑھنا ہے تو قرآن پاک کو کھول لیں، پڑھیں۔ میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں، خصوصاً والدین سے اور خصوصاً علماء کرام سے، کہ خدارا ہمارے بچوں کو، ہمیں جب آپ قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں تو جس کنٹری میں آپ ہیں، آپ پاکستان میں ہیں، انڈیا میں ہیں، بنگلہ دیش میں ہیں، جہاں پر بھی ہیں، اسی ملک کی زبان کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ اپنے بچوں کو پڑھائیں، تاکہ پتہ چل سکے کہ میرا دین کہتا کیا ہے، میرا قرآن کہتا کیا ہے، میرے رب کی کتاب کہتی کیا ہے، میرے رب کی کتاب ہم سے مانگتی کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ چند ایک باتیں ربیع الاول کے حوالے سے تھی، اور اب میں بات اسی میں تھوڑی سی کروں گا، ٹائم بڑا محدود ہے۔ آپ نے ربیع الاول میں دیکھا ہوگا، میں خصوصاً بات پھر کروں گا اپنے شہر وزیر آباد کی، کہ آپ کو سارے پولیٹیشین نظر آئے ہوں گے، ان کے لیے کوئی کرونا نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ الیکشن کا دور ہے وزیر آباد میں، الیکشن کی گہما گہمی ہے، اور ہر پارٹی کا بندہ ہر جگہ پر آپ کو نظر آئے گا۔ ربیع الاول کے دن میں کبھی اس بازار میں، کبھی اس گلی میں جا کر بچوں کو شاباشی بھی دے گا اور چندہ بھی دے گا، کیونکہ الیکشن ہے۔ یہ سب سیاستدان اس وقت زمین دوز ہو چکے تھے جب کرونا تھا، ہر چیز بند تھی، اور میرے آقا کی امت بلک رہی تھی کھانے کو۔ اس وقت کوئی سیاستدان وزیر آباد کا مجھے نظر نہیں آیا کسی سڑک کے اوپر کسی کی مدد کرتے ہوئے۔ اگر مجھے کچھ نظر آیا اس وقت تو وہ جماعت اسلامی وزیر آباد کے کارکن تھے۔ اگر مجھے کچھ نظر آیا اس وقت وہ جماعت اسلامی وزیر آباد کے لوگ تھے، جنہوں نے گلیوں گلیوں جا کر سپرے کیا، مساجد میں، مندر میں، مسجد میں اور گرجا گھروں میں جا کر سپرے کیا، کیش تقسیم کیا، کھانے کی چیزیں تقسیم کی۔ یونس اکرم جیسے ایک مخلص شہری نے میرا خیال ہے 76 کے 77 دن بلا ناغہ مفت سبزی تقسیم کی۔ مجھے کوئی سیاستدان نظر نہیں آیا۔ آپ سب سے وزیر آباد کے خصوصاً شہریوں سے گزارش ہے کہ اپنے ارد گرد کو دیکھیں۔ یہ جو فصلی بٹیرے ہیں ان سے دور رہیں۔ جب فصل پکنے کو آتی ہے تو یہ آ جاتے ہیں کھانے کے لیے، تو جب اس فصل کو کوئی اگانے والا نہیں ہوتا تو یہ نزدیک بھی نہیں آتے۔ واحد اب یہ لوگ یہ بھی سوچیں گے کہ یہ شاید جماعت اسلامی کا ہے، میں جماعت اسلامی کا نہیں ہوں۔ میرا جماعت اسلامی سے عشق ہے، جیسے میرا عمران خان کی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن عمران خان میرا عشق ہے۔ جماعت اسلامی سے عشق اس لیے ہے کہ وہ بلاس ہے، وہ بغیر الیکشن کے بھی کام کر رہے ہوتے ہیں۔ الیکشن کا دور ہو یا نہ ہو، حکومت نواز شریف کی ہو، حکومت عمران خان کی ہو یا پیپلز پارٹی کی، وہ آپ کو اپنا کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ہر شہر میں، ہر ضلع میں، کبھی آپ آزما کر دیکھ لیں۔ ابھی بھی وزیر اعظم شہر میں، میں وزیر اعظم شہر کی بات کیوں بار بار کرتا ہوں کہ مجھے نظر آتا ہے جہاں پہ میں دیکھ چکا ہوں ان کو کام کرتے ہوئے۔ قرضے وہ دے رہے ہیں بلا سود، بغیر کسی سود کے نوجوانوں کو قرض وہ دے رہے ہیں، راشن وہ دیتے ہیں غریبوں کو، کئی بچوں کے اسکولوں کی فیسیں وہ ادا کرتے ہیں، کتابوں کی فیسیں وہ ادا کرتے ہیں۔ تو بڑی بڑی جماعتیں ہیں، بڑے بڑی دینی سماجی لوگ ہیں جو کام کرتے نظر آتے ہیں۔ تو ناظرین، ایک چھوٹی سی گفتگو بہت لمبی ہوگی، انشاءاللہ دی اوپینین میں آپ کو آگے چل کر سیاست پر بھی بات کریں گے۔ ہمارے ملک کے جو موجودہ
हालात हैं उन पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारा पेज सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो, हर नई बात आप तक पहुंच सके। और आपकी जिम्मेदारी है कि ये बातें आगे पहुंचाई जाए, क्योंकि जब एक काम मैं करूंगा और अगर वो काम अच्छा है तो आपका फिर वो फर्ज हो जाता है कि अच्छाई को फैलाएं। तब तक के लिए आमिर भट्ट को इजाजत दें। आपका और मेरा अल्लाह ताला हामी नासिर हो। सबके लिए दुआ किया करें, सबको याद किया करें दुआ में, नमाज में, ताकि कोई पता नहीं किसकी दुआ किसको लग जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।